बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे, एक तो मुस्लिम लीग नून का खुद पर खुद का हमला और दूसरा इमरान खान के दुनिया भर में चर्चे। सबसे पहले बात करेंगे मुस्लिम लीग नून का खुद पर खुद का हमला कैसे है। खुद मुस्लिम लीग नून ने अपने पेज से सर्वे करवाया और अपनी ही मकबूलियत का कच्चा चट्टा खोल कर रख दिया, क्योंकि ये सर्वे ऐसे होते हैं कि देखिए, जब आप अपने पेज से करवा रहे होते हैं तो फॉलोअर्स आपके होते हैं और वहाँ पर भी आपकी दुर्गत बन जाए। मरीम नवाज साहिबा ने इस मुस्लिम लीग नून को और शहबाज शरीफ साहब ने इस मुस्लिम लीग नून को कहीं का नहीं छोड़ा। आप यकीन करें कि इस लेवल पर मुस्लिम लीग नून को ले आए हैं कि अब तो मजाक बनकर रह गया है इनका, क्योंकि इन्होंने हर मामलात में, हर चीज़ में इन्होंने हमेशा दो नंबरी की है, आवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की है, जिसका नतीजा आज ये निकला है कि आपके सामने है कि जो रिज़ल्ट है वो उस पर इनको ऐसी धचका लगा है जिसका कोई है नहीं। हर बंदा ये तबसरा कर रहा है, हर साफ़ी, हर तजिया निगार ये बात कर रहा है, भाई आपको ये करने की ज़रूरत क्या थी। सबसे पहली बात ये है कि जब मियां नवाज शरीफ मुजरिम ठहरे थे और उनको प्रोटोकॉल देकर लाया गया, क्या आवाम में गमो गुस्सा नहीं होना था? आवाम को पहले आप बताते रहे ये इन्होंने करप्शन की, ये चोर हैं, ये मुजरिम हैं, इन्होंने मुल्क को नुकसान पहुंचाया है, सब चीज़ें आप बताते रहे। फिर जब बारी आई तो आप उन्हें पलकों पर बिठा कर लेकर आए, बल्कि उनके आगे सजदा रेज़ हो गए। वही बात हुई कि इन्होंने वो हरकत की जो इकबाल ने अपनी शायरी में कहा, नादा गिर के सजदे में जब वक्त क़याम आया। तो ये सजदे में गिर चुके थे, तो जब खड़े होने का टाइम था तो जब आप गिर जाएं तो अगर उन्होंने गलतियां की थी तो फिर उनको इस तरह का रियासी प्रोटोकॉल नहीं मिलना चाहिए था, बल्कि वो प्रोटोकॉल छोड़े। अभी तक समझे हुकूमत वो कर रहे हैं, जो वो चाह रहे हैं वो हो रहा है। तो उसी के नतीजे में आज देखें कि जिसमें तहरीक इंसाफ इन्हीं की सर्वे के मुताबिक 80% से ज़्यादा मकबूलियत है जब इन्होंने डिलीट किया, और मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत जो है वो 16% है और पीपी की 2% है। अब आप अंदाज़ा कर लें इनका। इसीलिए तो एमक्यूएम से इत्तेहाद करने जा रहे हैं, इत्तेहाद बल्कि हो चुका है। इत्तेहाद एमक्यूएम से क्या करने जा रहे हैं, ये सारी पीडीएम की जमातें एक हैं, लेकिन इसके बावजूद इनकी दुर्गत बनी पड़ी है। ये खुद अपने ऊपर जो है खुद के हमले कर रहे हैं इनको। और आप देखें कि महमूद खान अचकज़ई भी कह रहा है कि हम इमरान खान को गड्ढे में गिराते गिराते खुद गड्ढे में गिर रहे हैं। जनाबे वाला, आप गड्ढे में गिर नहीं रहे, आप गिर चुके हैं और आप अवाम की नज़रों में भी गिर चुके हैं। ये आपको अंदाज़ा होना चाहिए। जब वोट होगा, जब वोटिंग होगी, आप देखेंगे कि अब इलेक्शन इस तरह नहीं होगा कि कौन इलेक्शन जीतेगा। ये तो अवाम ने पहले ही बता दिया इलेक्शन कौन जीतेगा। इस मरतबा ये ज़रूर चलेगा कि इलेक्शन नहीं बल्कि ज़मानतें किस किस की जब्त होने से बची हैं, क्योंकि एक तरफ 80, बल्कि एक सर्वे के मुताबिक एक इतलात आ रही हैं जो खुफिया सर्वे करवाया गया है, उसमें तो तहरीक इंसाफ 90% पर है। तो इस पर तो ये फैसला होगा कि ज़मानतें किस किस की बचती हैं, कौन कौन ज़मानतें जब्त होने से बचा पाता है। ये चाहे सारे मिल जाएं, उसके बावजूद भी धांधली भी कर लें, ये कुछ नहीं कर सकते। इनके पास सिर्फ एक ऑप्शन है, इलेक्शन ना हो, बल्कि मियाँ साहब को निगरान वज़ीर आज़म की जगह, काकड़ साहब की जगह उनको बिठा दिया जाए। और इसके अलावा अगर आप कहते हैं कि अवामी वोटों से, और इनकी ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी थी, सियासी बेवकूफ़ी थी कि इन्होंने ये सोच लिया अवाम में हम मकबूल हो ना हो, लोकल इस्टेब्लिशमेंट साथ हो, इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट साथ हो, हुकूमत हमें मिल जाएगी। और होता भी ऐसे ही रहा है। लेकिन जो मेरे रब ने तदबीर करनी होती है उसके आगे आकर अकल दंग रह जाती है। और जब रब ने किसी को मात देनी हो, किसी को जलीलो ख्वार करना हो, तो फिर ये देख लें आप पंजाब इन 14 जमातों का, और जो नहल तरीन की जमात बनाई जिसमें ज़बरदस्ती उठा कर बंदे डाले जा रहे हैं, और वो देख लें आप फवाद चौधरी साहब का क्या हाल किया जा रहा है। इससे अच्छा तो जो मुकदमा आपने बनाया 50 लाख रुपए उन्होंने उधार लिए या रिश्वत ली, उससे अच्छा तो भैंस चोरी का मुकदमा कर देते यार आप उन पर। और इंतहा ये देखें कि मुंह पर कपड़ा डालकर लाया जा रहा है जैसे दहशतगर्दों को लाया जा रहा है। हालांकि तरीके इंसाफ वो छोड़ चुके हैं, वो सियासत से अलग हो चुके हैं। उनकी जो बेगम है, उनकी
بیگم جو ہے وہ آنسوں کے ساتھ رو رہی ہیں کہ کم از کم ہمیں انصاف تو فراہم کیا جائے، ہماری ملاقات تو کروائی جائے، لیکن یہ ظلم اور جبر جتنا آپ کروائیں گے، میاں صاحب آپ ذہن میں رکھ لیں، میاں صاحب آپ بھی ذہن میں رکھ لیں، یہ 14 جماعتیں بھی ذہن میں رکھ لیں، اور جو آپ کے ساتھ کھڑے ہیں وہ بھی ذہن میں رکھ لیں، اس سے عوام کے دل نہیں بدلیں گے، خدا را ہوش کے ناخن لیں۔ عمران خان کی دھوم جو ہے وہ پوری دنیا میں پڑ چکی ہے، ہر سربراہ جو ہے وہ عمران خان کا نام لیتا ہے، مخالفت ہونے کے باوجود وہ نام لیتے ہیں عمران خان کا۔ اور آپ دیکھیں کہ ٹرمپ نے اپنی انتخابی مہم کے دوران عمران خان کی تعریفوں کے پل باندھ دیے، اور بجائے اپنی انتخابی مہم کے اصل اظہار کرنے کے وہ عمران خان کی تعریفیں کرتے رہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان پوری دنیا میں مقبول ہے، عمران خان کی آواز پوری دنیا میں سنی جاتی ہے۔ اصل بات یہ ہے جو ہم سے چھپائی جاتی تھی، کیونکہ یہ اگر سوشل میڈیا، یہ ڈیجیٹل میڈیا نہ ہوتا تو یہی ہمارا بکاؤ میڈیا ہوتا، تو آج ہم ویسے کے ویسے ہی رہنے تھے جیسے ہم سے پہلی نسلیں جو ہیں، جن کو جو بیانیہ دیا جاتا تھا وہ اسی بیانیے پر منوان عمل کرتے تھے، آنکھیں بند کر کر کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے، وہ کہتے تھے یہ ٹھیک ہے۔ لیکن اب چونکہ انٹرنیٹ کی دنیا ہے، اس میں اب سب کچھ سامنے آ جاتا ہے فوری طور پر۔ ٹرمپ نے کہا کہ عمران خان سے ملاقات میری زندگی کا یادگار ترین لمحہ تھا۔ ٹرمپ خود ایک صدارتی امیدوار ہے، یاد رکھیں آپ۔ اور دوسرا انہوں نے کہا عمران خان ایک سورج کی مانند ہے جس کی روشنی پوری دنیا محسوس کر رہی ہے۔ تو یہ ٹرمپ کی اگر آپ تقریر سن سکیں، ٹویٹر پہ جائیں، اس پر سن سکیں تو سنیں کہ دنیا کے جو بڑے نام ہیں، جو اس ٹائم طاقتور ترین لوگ سمجھے جاتے ہیں، امریکہ میں اس ٹائم ٹرمپ کا توتی بول رہا ہے، ان کی اسٹیبلشمنٹ کے مخالف، امریکن اسٹیبلشمنٹ کے مخالف ٹرمپ کھڑے ہیں، لیکن تعریفیں کس کی کر رہے ہیں؟ عمران خان کی، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ عمران خان ایک وہ پاپولر شخصیت ہے جن کا ووٹ بینک امریکہ میں بھی موجود ہے، دنیا کے ہر حصے میں موجود ہے۔ عمران خان ایک برانڈ کا نام ہے، یہ آپ اب تسلیم کر لیں۔ اور آپ کے لیے، سب کے لیے، تمام سیاسی جماعتوں کے لیے بہتر یہی ہے کہ عمران خان سے مل کر بیٹھ کر سیاسی معاملات میں کرپشن کو چھوڑ دیں، آپ باقی چیزوں کو چھوڑیں آپ، اور اس معاملات پہ بیٹھ کر آپ ان سے مذاکرات کریں اور ایک صاف اور شفاف انتخابات بنائیں۔ اب نہیں تو نیکسٹ ٹائم سے ہی۔ آخر کار تو آپ ایک سیاسی جماعتیں ہیں، آپ کی مقبولیت بھی بڑھے گی، آپ اچھے کام کریں گے، لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اگر ایسے کرتے جائیں گے تو یقین کریں آپ کی سیاسی جماعتیں پاکستان کی سرزمین سے مٹ جائیں گی، ان کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا، یاد رکھیں آپ۔ اور آخر میں آپ کو بتاتا چلوں، اڈیالہ جیل کے باہر سے آج ایک شوشہ چھوڑا گیا ہے کہ بم برآمد ہوا ہے تاکہ عمران خان کی لوگ جھلک نہ دیکھ سکیں۔ اور بھائی جھلک دیکھ سکیں یا نہ دیکھ سکیں، عمران خان لوگوں کے دلوں میں بستا ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔